इलेक्शन कमीशन का सुप्रीम कोर्ट की मखसूस नशिस्तों के फैसले पर अमल दरामद का फैसला सामने आया है। एक सियासी जमात की तरफ से चीफ इलेक्शन कमिश्नर को निशाना बनाने की भी मजम्मत की गई है और इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई की इंट्रा पार्टी इलेक्शन को दुरुस्त करार नहीं दिया, ये कहा गया। इसी से मुतालिक हम बात करेंगे। अहमद बिलाल महबूब साहब सरबराह पिल.डॉट है, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। तो इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद का फैसला किया है, आप कैसे डेवलपमेंट को देखते हैं? बहुत शुक्रिया। देखिए, किसी भी जमहूरी और महज़ब मुल्क में तो तरीक़ेकार यही है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया तो उसके ऊपर अमल ना करने की ऑप्शन तो नहीं होती। तो बहुत अच्छा किया इलेक्शन कमीशन ने कि उन्होंने इस फैसले पे अमल दरामद का फैसला भी किया है और ऐलान भी किया है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तमाम रुकावटें दूर हो गई हैं। मेरे ख्याल में कुछ एक्सप्लेनेशंस होंगी जो उन्हें चाहिए होंगी अदालत से, और उन्होंने अदालत ने भी उनको मौका दिया कि चैम्बर में आके गुफ्तगू कर लें, वजाहतें ले लें, तो वो अभी लेनी पड़ेंगी। क्योंकि एक बात तो ये होगी कि कौन पीटीआई के बिहाफ पे सर्टिफाई करेगा उन लोगों को जिन्होंने पीटीआई को ज्वाइन करने का एफिडेविट दिया होगा। तो इस तरह की बहुत सी बातें होंगी। लेकिन ये बहुत अच्छी खबर है कि पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन ने एक दूसरे आईनी इदारे के फैसले के ऊपर बिनौल अमल करने का फैसला कर लिया। सही, बहुत शुक्रिया सर, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। डॉक्टर हसन अस्करी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। इलेक्शन कमीशन ने जो सुप्रीम कोर्ट की मखसूस नशिस्तों का फैसला था उस पर अमल दरामद का अब ये फैसला किया है, और समझते हैं कि जो इबहाम पैदा हुआ था और बार बार डिमांड की जा रही थी पीटीआई की तरफ से, अब ये मसला रिजॉल्व हो जाएगा इसके बाद? देखिए, इससे एक माहौल में बेहतरी आएगी और एक पेचीदा मामला हल होने की तरफ बढ़ जाएगा, और कम से कम नई टेंशन तो इस मसले के बारे में पैदा नहीं होंगी। वरना हमारे यहाँ कुछ मामले इस तरह चल रहे थे, हर चीज़ पे तनाज़े चलते थे सियासतदानों में, इलेक्शन कमीशन में। लेकिन ये एक अच्छा फैसला है। वैसे भी सुप्रीम कोर्ट हाईएस्ट कोर्ट है और उसके डिसीजन जो हैं कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक सब अदारों पर बाइंडिंग है, उनको इम्प्लीमेंट करना ज़रूरी होता है। तो इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला करके ना सिर्फ आइन की पाबंदी की है, बल्कि उसने सियासत के माहौल को बेहतर करने के लिए भी ये कदम उठाया है। सही। तो डॉक्टर साहब, जो डिमांड की जा रही थी पीटीआई की तरफ से इस्तीफे की, उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये कहा गया है कि ये मुज़हिका खेज़ मुतालबा है और किसी दबाव में आए बगैर कमीशन अपना काम जारी रखेगा। तो आप इस बयान को कैसे आप इसको एनालाइज करेंगे? देखिए, ये जो बयान था पीटीआई का, ये असल में पिछले 1-1.5 साल से जो मामला चल रहे हैं, इलेक्शन का वक्त पे ना होना और बाद के झगड़े, तो उसकी वजह से वो ये बयान जो है वो दे रहे थे। बाकी इलेक्शन कमीशन का जवाब भी अपनी जगह ठीक है, क्योंकि वो इलेक्शन कमीशन चूंकि आईनी अदारा है, वो किसी एक सियासी जमात के कहने पर तो इस्तीफा नहीं देगा। तो इसलिए उन्होंने अपना मौक़िफ़ जो है वो पेश कर दिया, और उसके साथ साथ जो है उन्होंने ये भी ऐलान कर दिया कि जो आईनी जिम्मेदारी है सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को इम्प्लीमेंट करने की, वो उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। मेरा ख्याल है इससे जो पीटीआई है उसकी जो नाराज़गी या उसका जो गुस्सा जिसका इजहार वो बार बार इलेक्शन कमीशन के खिलाफ करते थे, उसके भी कम होने के इम्कानात बढ़ जाएंगे। सही। अहमद बिलाल साहब, अभी जैसे कि आप बात कर रहे थे कि ये मरहला, अहमद बिलाल साहब हमारे साथ मौजूद नहीं है, राब्ता ग़ालिबन उनसे मुनक़ता हुआ है। तो हसन अस्करी साहब, आप अभी ये जो सिचुएशन चल रही थी, हम देख रहे थे कि एक इजहार किया जा रहा था खदशात का पीटीआई की तरफ से कि शायद जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट का उस पर मिनो-अन अमल नहीं होगा। तो आप समझते हैं कि ये भाम दूर हो गया, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने ये कहा है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन को दुरुस्त करार नहीं दिया पीटीआई के, और ना ही हमने किसी फैसले की गलत तशरीह की जो कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये हियरिंग के दौरान कहा गया था। तो आप समझते हैं कि फुल स्पिरिट के साथ इसके ऊपर अमल दरामद हो पाएगा या अभी और हर्डल्स बाकी? देखिए, वो तो फिर पता लगेगा ना कि जब वो एक्चुअल उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। कम से कम इस बयान से इशारा तो मिलता है कि वो इम्प्लीमेंट होगा। असल तो फाइनल फैसला तो इस पे उस वक्त दिया जाएगा जब एक्चुअली वो ये जो रिजर्व सीट्स हैं इनका फैसला जो है सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के मुताबिक कर देंगे। तो लेकिन ये है कि पहला सिग्नल, ये एक अच्छा सिग्नल समझा जा सकता है, लेकिन अभी जब तक इम्प्लीमेंट ना हो हमें उसका इंतजार करना पड़ेगा।
صحیح. تو ڈاکٹر صاحب جو انٹرا پارٹی الیکشن کا معاملہ ہے وہ ابھی تک متنازع ہے، تو اس کے اوپر آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے اس میں وے فارورڈ کیا ہوگا؟ دیکھیے وے فارورڈ تو یہی ہے کہ ان کو الیکشن کمیشن کو یہ بات اعتراضات نہیں کرنے چاہیے. دیکھیے پاکستان کی پوری تاریخ میں ہمیں یہی ایک واقعہ ملتا ہے کہ الیکشن کمیشن نے جو ہے اس طریقے سے جو ہے ایک دفعہ سے زیادہ الیکشن کو ریجیکٹ کیا ہے. اور ہمارے ہاں جو پارٹیوں کے اندر الیکشن ہوتے ہیں وہ کمزور الیکشن ہوتے ہیں، اور ہر پارٹی میں اسی قسم کے الیکشن ہوتے ہیں، لیکن انہوں نے اس زمانے میں پارٹی کو ٹارگٹ کیا ہوا تھا جس کی وجہ سے یہ تلخیاں بڑھیں. تو میرا نہیں خیال کہ اس معاملے کو اتنا زیادہ آگے بڑھانے کی کوشش کرنی چاہیے. الیکشن کمیشن کو انہوں نے الیکشن سبمٹ کر لیا ہے اور اس کو قبول کرنا چاہیے تاکہ معاملے جو ہیں وہ آگے کی طرف بڑھیں، ایک پوائنٹ پہ آ کے جو ہے وہ اٹک نہ جائیں. صحیح. ڈاکٹر صاحب ابھی جیسے کہ الیکشن کمیشن نے یہ کہا کہ وہ فیصلے پر عمل کرے گی، اس کے بعد اگر فل اسپرٹ کے ساتھ اس فیصلے پہ عمل ہوتا ہے تو آپ جو سیاسی صورتحال ہے اس میں آپ کیا تبدیلی دیکھتے ہیں پھر اس کے بعد؟ کہ اس میں کم از کم الیکشن کمیشن اور پی ٹی آئی کے درمیان ٹینشن کم ہو جائے گی، تو اس سے اوور آل بھی ٹینشن کم ہوگی. لیکن ٹینشن کا ایک دوسرا پہلو تو وہ تو ہے پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این کے درمیان ٹینشن، وہ کس حد تک کم ہوگی وہ میرا خیال ہے کہ وہ شاید کم نہ ہو. ڈاکٹر صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. حافظ احسان احمد صاحب نے ہمیں جوائن کیا، ماہر قانون ہے. سر بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا اس پر عمل کیا جائے گا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو ایک انسرٹن سچویشن تھی، جیسا پی ٹی آئی بار بار ڈیمانڈ کری تھی کہ شاید عمل درآمد نہ ہو پائے، کچھ اور ہرڈلز کریٹ ہوں، تو اب یہ مرحلہ خوش اسلوبی سے طے پایا جائے گا، کیا آپ سمجھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا خیال یہ ہے کہ جو 12 جولائی کا ایک فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے دیا تھا ریزرو سیٹس کے متعلق، اس فیصلے کو پھر ایک پولیٹیکل ہائپ جو کریٹ کی گئی تھی اس سے شاید یہ ایک انزائٹی آئی تھی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ اس فیصلے کو امپلیمنٹ نہیں کرے گا. چونکہ دیکھیں کہ 12 جولائی جب آپ کا فیصلہ آیا ہے اس کے اندر فرائیڈے تھا، پھر ڈیفینیٹلی ایک دو دن کے بعد انہیں آرڈر آفیشلی ریسیو آیا ہوگا، پھر اس کے بعد آپ کی 2 چھٹیاں آ گئی تھی 9 یا 10 محرم کی، اور اس کے بعد انہوں نے 2 دن کی میٹنگز کر کے آج جو فیصلہ کیا. میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ان کا یہ فیصلہ درست ہے، آئین اور قانون کے تابع الیکشن کمیشن آف پاکستان کہ اگر کوئی بھی فیصلہ. حافظ احسان احمد صاحب آپ اس پر اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ. براہ راست لیے چلیں گے آپ کو مسلم لیگ نون اور تحریک لبیک کے رہنما اس وقت پریس کانفرنس کر رہے ہیں. جاری اور اس میں اضافہ کرے گی، اور یہ جو کوششیں ہیں اس میں ٹی ایل پی کے دوستوں نے بھی وعدہ کیا ہے کہ وہ بھی اس میں جو ہے وہ اپنی معاونت جو ہے وہ فراہم کریں گے. اور اس سلسلے میں اس سے پہلے جو امداد بھیجی جا چکی ہے، اب ایک جو ہے وہ امداد 31 جولائی سے پہلے جو کہ 1000 ٹن سے زیادہ جو ہے وہ حجم کی ہوگی، اور اس میں تمام چیزیں فروڈ آئٹمز بھی ہوں گی، وہاں پہ جو ضروریات زندگی کی چیزیں ہیں وہ بھی ہوں گی، ادویات بھی ہوں گی. تو یہ امداد کی کھیپ جو ہے یہ انشاءاللہ تعالی 31 جولائی سے پہلے جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ بھیجے گی.